अस्सलाम वालेकुम जी। आज पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च के ऊपर बात करते हैं। मेरी ख्वाहिश थी कि पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च जो है वो जब सिंध से पंजाब में दाखिल होगा सादकाबाद के मुकाम के ऊपर तो फिर उस पर बात की जाए, क्योंकि सिंध में इसलिए नहीं कि हम कोई सूबाइयत के ऊपर तासुबात रखते हैं, इसलिए भी कि सिंध के अंदर हुकूमत है पीपल्स पार्टी की, और हुकूमत के पास जो होता है वो बड़े होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं, ज़राए होते हैं रश को इकट्ठा करने में, मॉब को इकट्ठा करने में, लोगों को इकट्ठा करने के लिए हुकूमत के पास बहुत ज़राए होते हैं। लाजमी नहीं है कि वो उसके लिए माली और स्कूल साजा को लाने वाली घटिया हरकत ही की जाए, जो कि इस मुल्क के अंदर बरसर इक़्तिदार आने वाला हर आमर जो है, जो कि बंदूक के ज़ोर के ऊपर कब्ज़ा कर लेता है इक़्तिदार पे, वो अपने रिस्पेक्टिव इक़्तिदार के अंदर ये करता हुआ इसमें मुलव्वस पाया जाता है। मैं उसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर कोई प्राइवेट पार्टी भी वहाँ पे अच्छा शो कर लेती है उस पार्टी के लिए, तो हुकूमती पार्टी जो होती है उससे फिर छोटे मोटे काम तो निकलवाने में आसानी हो जाती है ना, समझा करें। शायद इसको दूर करने के लिए जो हैं वो मतलब कि इसीलिए जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं वो इस वक्त मेरा ख्याल है साथ हैं। मुझे जो बताया गया कि वो साथ हैं, तो फिर उनका भी तो एक रश लगना है ना जी। सक्खर से आज चल के ये पहुँचेगा, पंजाब में दाखिल होगा, और शायद अगला इसका क़याम रहीम यार खान हो, क्योंकि रास्ते में तो कोई इतना बड़ा स्टेशन नहीं है जहाँ पे वो जलसा भी कर सकें और क़याम भी कर सकें। तो जब तक हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं आपकी खिदमत में पेश करने के लिए, उस वक्त तक ये वहाँ से रवाना हो चुका होगा। जो खुर्शीद साहब शाह साहब हैं, सैयद खुर्शीद शाह साहब, वो सक्खर में इस मार्च का वेलकम करने की उनकी ज़िम्मेदारी थी, और मेरा ख़्याल है कि कल अच्छा एक इम्प्रेसिव वेलकम किया उन्होंने। लोगों की तादाद काफ़ी ज़्यादा थी। ज़्यादा या कम जो होता है ना, वो किसी पैमाने पे मापा जाता है ना, तो उसका तकाबली जायज़ा अगर हम लें, जो शाह महमूद कुरैशी साहब वहाँ पे रैली बल्कि लेली बकौल हमारे गौहर भट्ट साहब के लेली जो निकाल के फिर रहे हैं, जबकि इसके हवाले से इमदाद सुमरो साहब का ये कहना है कि ये शाह महमूद कुरैशी साहब ने बेसिकली इमरान खान साहब की पाँव काटे हैं। उसकी वजह यह है कि अगर आपको याद हो तो इमरान खान साहब ने फरमाया था कि मैं अगर बाहर निकला तो ख़तरेनाक हो जाऊंगा। तो ख़तरेनाक कितना को हो जाएंगे, वो शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनको बता दिया कि इतना ख़तरेनाक हो जाएंगे। अली ज़ैदी और शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो दोनों मिल के बीसियों लोगों की जो रैलियां हैं उनसे खिताब कर रहे हैं। उनको कोई एक जगह के ऊपर भी कोई ऐसा इम्प्रेसिव वेलकम नहीं मिला। इसके ऊपर सुमरो साहब का कहना है कि अगर वहाँ पे पढ़ने वाले शाह महमूद कुरैशी साहब के वोट्स की बात की जाए और उनके मौजूद मुरीदैन की बात की जाए, तो लगता यह है कि शाह महमूद कुरैशी साहब बुनियादी तौर पे इमरान खान की उस धमकी में से जिसे कहना चाहिए वो हवा निकाल रहे हैं, जो इमरान खान साहब ने ख़तरनाक होने की बावसफ़ दी थी और कहा था कि अगर वो बता रहे हैं कि ये हमारी पीटीआई की, यानी कि जनाब इमरान खान साहब के नाम पे निकलने वाले लोगों की ये तादाद है और ये औकात है, इसलिए कम से कम इधर का रुख तो आपने नहीं करना, ठीक है। तो जहाँ जहाँ से वो गुजर रहे हैं, और उन्होंने रूट भी वही किया है शाह महमूद कुरैशी साहब ने, वहाँ पे उनके मुरीदों की अच्छी खासी तादाद है। तो वो लेली बना के जो उन्होंने पेश किया है, जो को थोड़ी बहुत इससे पहले कोई अगर कोई सियासी इज़्ज़त थी पीटीआई की, दूसरी इज़्ज़त तो वैसे कोई नहीं है, लेकिन जो सियासी इज़्ज़त थी उसका भी बेड़ा गर्क हो गया, ये उनका एक तजिया है और मेरे दिल को लगती है ये बात। अदरवाइज़ शाह महमूद कुरैशी साहब के तो इससे ज़्यादा मुरीदैन हैं जो कि उनके दीदार के लिए जब भी तशरीफ़ लाते हैं तो कुछ 10 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये दे के जाते हैं। यहाँ पे तो शासी का दीदार मुफ्त में दस्तयाब था, तो मतलब कि फ्री वाला दीदार वो करने क्यों नहीं सड़कों पे आए या वहाँ पे उनके जलसे के अंदर आए। तो हो सकता है शाह साहब ने हुक्म ही जारी ना फरमाया हो, शाह महमूद कुरैशी साहब ने,
تو اس لیے وہ نہ آئے ہوں ان کے مریدان کرام۔ بہرحال بلاول جو ہیں وہ ہیں فائری ہیں، اپنی تقاریر کے اندر وہ حکومت کو چیلنج کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے وہ انہیں کرنا بھی چاہیے۔ ساتھ میں آصفہ بھٹو بھی ہیں، بیٹی ہماری، بہن تو نہیں بیٹی ہیں ہماری، تو وہ بھی ہیں ساتھ میں، اور یوں یہ قافلہ آگے بڑھ رہا ہے۔ اس سے پہلے اپنا جو تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کا خیال تھا کہ آپ یہ کام نہ کریں، اور اس کے اوپر کافی زیادہ مذاکرات ہوئے، لیکن بالآخر پیپلز پارٹی نے اسے کرنے کا اعلان کیا۔ دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ ساؤتھ پنجاب کے اندر بھی اور سینٹرل پنجاب میں بھی پیپلز پارٹی نے اپنے ریوائیول کے لیے بہت زیادہ انتظامات کر رکھے ہیں، اور اچھے امپریسو شو ملیں گے۔ اس کی وجہ کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ پنجاب میں آبادی زیادہ ہے نا جی، پاپولیشن زیادہ ہے، اور اس لیے شاید یہاں سے زیادہ ان کو ریسیپشن بھی ملے اور وہ بھی ملے۔ اس کا اسلام آباد پہنچ کے پتہ نہیں کوئی اثر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور اس کا خاتمہ کیسے کرتی ہے پیپلز پارٹی، یہ ایک اور $1 ملین کویسچن ہے، لیکن اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو نو کانفیڈنس کے لیے شہباز شریف صاحب اور دوسرے قائدین کوشش کر رہے ہیں، اس کے اثرات ہیں، لیکن میری رائے ہے کہ یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے اس کی، کہ ایک اسٹریٹ پریشر جو ہے اگر ہم دیکھیں تو اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں اس حکومت کے خلاف، تو اس کا کیا اثر ہوا تھا؟ اثر تو ہوا تھا پائے، ٹھیک ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب جو تھے ان کو مارجنلائز کر دیا گیا کہہ کے کہ ایک پارٹی کے مذاکرات ہیں، اور اس وقت ان کو راولپنڈی کے ایک شاندار گھر میں بلا کے باقاعدہ ڈانٹا گیا، شاؤٹنگ ہوئی وہاں پہ، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو تھے وہ چلے گئے۔ دونوں کے درمیان کامنالٹی ہے جی، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیپلز پارٹی کے جو ہیں، اس وقت بھی کہیں پہ کوئی فیصلہ ہونا تھا کہ ایک محکمے کے اندر کچھ لوگوں کی پروموشن ہونی ہے اور کچھ نے گھر جانا ہے، اور آج کل میں بھی یہ فیصلہ ہونا ہے کہ پاکستان کے ایک محکمے کے اندر کچھ لوگوں کی پروموشن ہونی ہے، اور شاید کسی کی ایکسٹینشن ہونی یا نہیں ہونی ہے، تو اس لیے یہ سارا جو ہے یہ منظرنامہ جو ہے یہ سجایا جا رہا ہے۔ میرا وہ بات یاد رکھیے گا کہ جب بھی اس محکمے کے اندر کوئی بھی پروموشن یا نئی تقرری یا جاب ایکسٹینشن کی بات ہوتی ہے، سیاسی منظرنامے کے اوپر بھونچال آ جاتا ہے، اور سیاستدانوں کی چترول شروع ہو جایا کرتی ہے۔ چونکہ اس دفعہ جناب عمران خان صاحب اقتدار پہ ہیں، تو بھلے وہ جتنے مرضی لاڈلے ہوں، ہم اپنی درخشندہ اور پائندہ روایات جب سے کمپنی بہادر کو 1692 سے ایسٹ انڈیا کمپنی بہادر کو جب سے بر صغیر کے اندر ٹریڈنگ کا رائٹ ملا تھا، تب سے یہ ہماری درخشندہ اور تابندہ روایات چلی آ رہی ہیں کہ جب بھی کوئی نیا افسر آتا تھا یا کسی کے جانے کی بات ہوتی تھی، مقامی کوئی بھی نواب ہوتا تھا اور کوئی بھی ہوتا تھا، اس کی شامت آ جایا کرتی تھی۔ یوں وہ صاحب جو ہوتے تھے، یا تو ان کو ایکسٹینشن مل جایا کرتی تھی، یا ان پہ کوئی نیا آ جایا کرتا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔